अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, पिछले कुछ खास अरसे से हमने ये देखा कि तालिबान को एक के बाद एक फतह मिलती चली जा रही है और वो मुख्तलिफ इलाकों में अपना कंट्रोल हासिल करते जा रहे हैं। मतलब इन्हें ऐसी फतुहात मिली, ऐसी कामयाबियां मिली शायद इससे पहले जिसकी मिसाल हमें पिछली तारीख में नहीं मिलती है। सोवियत के बाद भी इतनी जल्दी से इन्होंने पूरे इलाके को इस तरह से फतह नहीं किया था जो अब हमें नजर आ रहा है, जो मोमेंटम बना आ रहा है और जो जिस तरह से जो है वो फोर्सेस को ये डिफीट करते चले जा रहे हैं। ना सिर्फ अफगान फोर्सेस को ये डिफीट करते चले जा रहे हैं बल्कि बहुत सारे जगहों पे हमने ऐसे देखा कि बहुत बड़ी बड़ी तादाद में अफगान सोल्जर्स आ रहे हैं, अपनी बंदूकें इनके हवाले कर रहे हैं और अपनी बंदूकें इनके हवाले करके इनको सरेंडर करके कुछ इनकी फौज में शामिल हो जाते हैं, कुछ इनकी अमान में आ जाते हैं और कुछ को ये मुआफ कर देते हैं। तो ऐसा नजर आ रहा है कि अफगान फोर्सेस एक के बाद एक टूटती चली जा रही हैं, इनके आगे झुकती चली जा रही हैं और हमने ये देखा कि ये बहुत स्पीड से, बहुत जल्दी से जो है वो पूरे अफगानिस्तान को कब्जाते चले जा रहे हैं। ना सिर्फ पूरे अफगानिस्तान के इलाके, बहुत सारे सूबे नाज़रीन ऐसे हैं जो कि डायरेक्टली इनकी गवर्नेंस में आ चुके हैं। बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पे इनका डायरेक्टली जो है वो कंट्रोल हासिल हो चुका है। और मैं आपको ये बताऊं कि 85% ऑफ द होल अफगानिस्तान इज नाउ अंडर द कंट्रोल ऑफ तालिबान एज पर सोर्सेस सेड कि इस वक्त जो है वो तकरीबन 85% जो है वो अफगानिस्तान तालिबान के कंट्रोल में आ चुका है। सिर्फ समझ लें कि काबुल का वो इलाका है जिसमें हम ये देख रहे हैं कि अभी भी रेजिस्टेंस और अशरफ गनी ईद के दिन वहां पे गए और उन्होंने वहां पे जाके लोगों के साथ ईदी मिली, गिफ्ट दी और उन्हें ये साबित करने की कोशिश की कि हालात बड़े नॉर्मल हैं। एक तो 85% जो पूरा अफगानिस्तान है वो उनके कंट्रोल में आ चुका था। दूसरा, ये जो बाउंड्रीज हैं या जो सरहदें हैं उनकी तकरीबन 90% तक इलाके हमने ये देखा कि तालिबान के कंट्रोल में आ चुके थे। लेकिन अब हुआ यह है कि इनके बढ़ते कदमों को रोक दिया गया। एक बहुत बड़ा धचका और बहुत बड़ा तालिबान के साथ धोखा कर दिया गया है। अफगानिस्तान के तालिबान को एक ऐसी जगह के ऊपर से पहुंचाई गई है जहां पर जो है वो उससे रिपेयर वो इतनी जल्दी जो है नहीं निकल सकेंगे। हुआ क्या है और इनके बढ़ते हुए कदमों को कैसे रोका गया, ये मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। नाज़रीन देखें, अब आपने इससे पहले ये जाना है कि अफगानिस्तान में सबसे बड़ी ताकत क्या थी अमेरिकन फोर्सेस के पास। क्या ये जमीनी तौर पर लड़ सकते थे? नहीं लड़ सकते थे। क्या ये पहाड़ों में जाके घुस के उनके साथ लड़ाई में उन्हें मार सकते थे? नहीं मार सकते थे। इनके पास कोई ऐसी ताकत नहीं थी कि ये अफगानिस्तान में तालिबान को जो है वो ना सिर्फ उन्हें हरा सके बल्कि किसी ना किसी हद तक उन्हें ज़िक पहुंचा सकें या बड़ा नुकसान पहुंचा सकें। इनके पास कोई ऐसी ताकत नहीं थी। इसलिए इनके पास एक ऐसी पार थी जो इन्हें एज देती थी और जो इन्हें तालिबान के ऊपर सुपीरियर करती थी और वो थी फजाई ताकत, एयरफोर्स की ताकत। क्योंकि तालिबान के पास अपने जहाज नहीं है, क्योंकि तालिबान के पास अपनी एयरफोर्स नहीं है, तो ये अमेरिकन फोर्सेस से जो है वो लड़ नहीं सकते थे। तो जही अमेरिका ने कहा जी आए हमारे साथ टेबल पे बैठे, हम आपसे बात करना चाहते हैं, हम आपसे जो है वो यहां से निकलने के लिए हमें जाने का रास्ता दे दें, हम आपके साथ अमन कायम करना चाहते हैं, दिस एंड दैट, जो भी सारी उन्होंने बातें की। तो एक शर्त जो सबसे पहले रखी गई थी वो ये थी कि ना आप हम पे हमला करेंगे और ना हम आप पे हमला करेंगे। देखें, इतनी वल्नरेबल पोजीशन में था अमेरिका कि जो ही यहां से जब सारी चीजें पैक कर रही थी, अमेरिका अपने फौजियों को निकालने के लिए सबसे बड़ा उसे खतरा यह था कि जब हम पैकअप कर रहे होंगे, हम चीजों को रोल बैक कर रहे होंगे, हम यहां से जा रहे होंगे, जब हम जहाजों में बैठ रहे होंगे तो कहीं ये हम पे हमला ना कर दे। अगर तब हमला किया तो अफगानिस्तान में अमेरिकन फौजियों का सबसे बड़ा नुकसान तब होगा। इसके बदले में अमेरिका ने, अब तालिबान ने श्योरिटी दी थी कि हम ये आपके साथ नहीं करेंगे। इसके बदले में अमेरिका ने एक वादा किया था तालिबान के साथ और वो ये था कि हम भी आपके ऊपर पलट के वार नहीं करेंगे और उस वार में सबसे बड़ा वार ये था कि हम आपके ऊपर फजाई हमला नहीं करेंगे। ये सबसे बड़ी जो है वो था। और इस वक्त जो तालिबान जो है वो इस वक्त हराते चले जा रहे थे, उसके पीछे भी बड़ी वजह यह है कि अमेरिका मजबूर था अपने उस वादे को लेकर कि वो उसके ऊपर फजाई हमला नहीं करेंगे। लेकिन अब यह वादा टूट चुका है और अब तालिबान के साथ सबसे बड़ा धोखा कर दिया गया है और इस वक्त की सूरत हाल बहुत खराब है। अब इस वक्त अफगानिस्तान को एक ऐसी जंग में झोंक दिया गया है जहां इसे जलने के लिए छोड़ दिया जाएगा। चुप करके अमेरिकी सोल्जर निकले और कल रात यह हुआ है कि इन्होंने तालिबान के ऊपर अपने वादे से मुकरते हुए, अपनी बात को बैक करते हुए, अपनी जो चीजें इन्होंने डिसाइड की थी उनसे मुंह छुपाते हुए इन्होंने किया क्या है, इन्होंने उनके ऊपर फजाई हमला किया है। मैं आपके साथ कुछ चीजें जो है वो शेयर कर देता हूं। जैसे एनडीटीवी छाप रहा है, US launched recent air strikes in Afghanistan to repel Taliban offensive. पेंटागन ने पूरी, और रात आए उनके तर्जुमान भी आए बाहर और उन्होंने आके बात की और उन्होंने कहा जी हम जो है वो जैसे कि प्रेस सेक्रेटरी हैं जॉन कर्बी, इन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इन्होंने कहा जी हम तालिबान के ऊपर हमला करें। मैं कहता हूं शर्म होती है इंसान के अंदर कुछ ना, कि आप जो वादा कर रहे हैं क्या उसको आप पूरा कर सकते हैं। इन्होंने बहुत सारे जहाज़ों के साथ अफगानिस्तान में
طالبان کے ٹھکانوں پہ حملہ کیا. نہ صرف ان کے ٹھکانوں پہ حملہ کیا بلکہ وہ اکوپمنٹ جو کہ انہوں نے چھینا تھا مال غنیمت کے طور پہ اسے کہہ لیں یا یہ چھوڑ کے چلے گئے اسے اٹھا کے لے آئے, اس سامان کے اوپر بھی انہوں نے بمباری کی ہے. اب بہت ساری خبریں ہیں جو کہ میں آپ کے ساتھ, اور یہ سارا کانڈ ہوا ہے رات کو, جو رات گزری ہے نا, اس رات میں افغانستان کے اوپر چن چن کے طالبان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے تاکہ یہ کابل کہیں نہ پہنچ سکیں. سنے ہوا کہ US launched overnight air strikes on the Taliban to support Afghan forces. ٹھیک ہے, میں مختلف خبریں آپ کے ساتھ شامل کر رہا ہوں. ANA کہتا ہے 5 طالبان killed in US air strikes in Afghan province over past 3 days. وہ کہتا ہے, یہ نہیں تو کہہ رہا ہے کہ پچھلے 3 دن سے یہ ان کے اوپر جو ہے وہ ایئر اسٹرائک کر رہے ہیں, اپنے جہازوں کو لے کے آ کے انہیں مار رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ اور دیکھیں, یہ NBC نیوز چھاپتا ہے کہ US is still carrying out, یہ امپورٹنٹ لفظ ہے, ایئر اسٹرائکس اگینسٹ طالبان ان افغانستان, کیونکہ بات یہ طے ہوئی تھی کہ آپ ان کے اوپر جو ہے وہ ہوائی حملہ نہیں کریں گے, فضائی حملہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ ساری صورتحال انہوں نے کریٹ کیا. وجہ کیا ہے؟ وجہ میں ناظرین آپ کو بتا دیتا ہوں. اور ایک چیز میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کی ایئر اسٹرائک سے کیا یہ رک جائیں گے؟ مجھے نہیں لگتا رکیں گے. ہوگا کیا, تھوڑی دیر کے لیے پاز کر جائیں گے, تھوڑی دیر کے لیے یہ ان کے قدم رک جائیں گے, کابل جائیں گے نہیں. لیکن اب میرے سامنے یہ پوری خبر موجود ہے کہ یہ جو ان کے جوائنٹ چیف آف دا سٹاف جنرل مارک ملی ہیں, انہوں نے میڈیا بریفنگ میں یہ کہا ہے, چیک کریں, کہ ممکن ہے طالبان افغانستان پر قبضہ کر لیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مذاکرات سے افغانستان کا کچھ سیاسی حل نکل آئے. افغانستان کی فضائی نگرانی جاری رہے گی. مقصد یہی ہے کہ افغانستان سے شدت پسندی نہ پھیلے. ممکن ہے, انہیں ڈر ہے, انہیں پتا ہے کہ وہ پورے افغانستان کے اوپر قبضہ کرنے جا رہے ہیں اور یہ کچھ بھی نہیں کر سکے. اور میں آپ کو یہ بتا دوں گا ناظرین, یہ جو سارا جو گیم چل رہی ہے نا, اور جو جتنا ایئر اسٹرائکس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, رکنا انہوں نے اس پہ بھی نہیں ہے. یہ بات درست ہے, رک نہیں سکتے کیونکہ وہ مومنٹم ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, 1,71,000 ان کے مطابق افغان فورسز جو ہیں ٹرینڈ افغان فورسز ہیں, 1,71,000. آپ ان کے مقابلے میں طالبان کتنے ہیں؟ صرف 70,000. 1 لاکھ بندہ ان کے پاس اوپر ہے. کیا وہ رک رہے ہیں؟ نہیں. ان کے لوگ روز آ کے ان کے قدموں میں ہتھیار ڈال کے جا رہے ہیں, آتے ہیں ان کو بندوقیں دے کے چلے جاتے ہیں. تو کیا وہ رک رہے ہیں؟ میرا نہیں خیال رک رہے ہیں, اور میرا نہیں خیال کہ وہ رکیں گے. میرا نہیں ذاتی خیال کہ وہ اس سے انہیں کو فرق پڑے گا یا اس سے جو ہے وہ ان کے مومنٹم میں فرق آئے گا. یاد رکھیے گا, جنگوں میں مومنٹم ضروری ہوتا ہے. اسے کہتے ہیں ڈومینو افیکٹ. ڈومینو افیکٹ کیا ہوتا ہے؟ مثال کے طور پہ ایک تاش کا پتہ اگر آپ انہیں سارے یوں کھڑے کر دیں تو ایک گرتا ہے تو سارے گرنا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہ ایک ان کی جو ہے وہ قبضہ ہوا نا, مثال کے طور پہ افغان فورسز کی کسی ایک چوکی پہ قبضہ ہوا, کسی ایک جگہ پہ قبضہ ہوا, تو آہستہ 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 ساری فال کرنا شروع ہو جاتی ہیں, ساری گرنا شروع ہو جاتی ہیں. اسی وقت یہ حال جو ہے وہ یہ ڈومیننٹ افیکٹ کا شکار ہے. اس کو روکنے کے لیے, کیونکہ یہ انہیں پتہ ہے آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں یہ کابل کے اوپر چڑھائی کر دیں گے, اس لیے روکنے کے لیے انہوں نے یہ فضائی اٹیک کیا. اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس کا الٹیمیٹلی, کچھ ابھی فوجی ان کے ہیں یہاں پہ, اس کا الٹیمیٹ نقصان اب امریکن فوجیوں کو ہوگا, کیونکہ اب وہ ڈائریکٹ آ کے امریکن فوجیوں کو بھی ماریں گے. اور ان کا جو مومنٹم بن چکا ہے نا ناظرین, میں یہ ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ جنگ میں مومنٹم کی ضرورت ہوتی ہے, وہ سب کچھ اڑا کے رکھ دے گا. اور یہ ناظرین یہ ساری صورتحال ہے. اب افغانستان کے اندر کیا امریکہ اتنی بڑی غلطی کرنے کا متحمل ہو سکتا ہے؟ کیا امریکہ کی جانب سے یہ نہیں بنتا تھا کہ وہ آرام سے, اگر آپ کے ساتھ کوئی بات ہوئی, میں یہ بتاؤں یہ سارا کچھ فساد کی خاطر کیا جا رہا ہے. امریکہ کو پتا ہے کہ اب دیکھیں, یا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی بھی ایک گروپ آ کے وہاں پہ رہ لے, لیکن وہاں پہ سٹیبلٹی ہو. امریکہ اس خطے میں جو سب سے بڑا دشمن ہے افغانستان کی سٹیبلٹی کا, وہ امریکہ ہے. آپ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, انہوں نے کیا کیا ہے. کبھی یہ مذہب کارڈ کھلاتے رہے یہاں پہ. کیا یہ جو مجاہدین تھے کہ وہ امریکہ کے بنائے ہوئے نہیں تھے؟ روس کو انہوں نے جو ہے نا روکنے کے لیے یہاں پہ مجاہدین کو سپورٹ کیا. صرف اور صرف اس کا دل یہ ہوتا ہے کہ دہشت گردی رکھے اور دہشت گردی کو پھیلایا جائے. اور میں اس وقت آپ کو بتا دوں ناظرین, انہوں نے جان بوجھ کے خطے میں آگ لگائی ہے تاکہ پاکستان کو پھنسایا جا سکے, تاکہ پاکستان کو اس میں روندا جا سکے. جب اب دونوں لڑنا شروع ہو جائیں گے, خانہ جنگی شروع ہو جائے گی, کیونکہ پچھلے خاص عرصے سے دیکھا کہ پاکستان کی بھی کاوشیں تھیں کہ افغانستان کے خطے میں خانہ جنگی مت پھیلے, خانہ جنگی نہ ہو. اگر خانہ جنگی ہو جاتی ہے, ہمارا بہت بڑا بارڈر ہے ناظرین افغانستان کے ساتھ. ہمارے سمجھ لیں کہ ملک کا ایک پورا حصہ جو ہے وہ KP کا اور بلوچستان کا افغانستان کے ساتھ لگتا ہے. ہم کیا کریں, ہماری مجبوری ہے, ہم نے فینس لگایا, ہم نے اتنی زیادہ کوششیں کی. اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جو معاملہ بڑے پرسلوک طریقے سے آسانی سے حل ہو جائے گا, بے شک وہ افغان طالبان آ جاتے ہیں پاور میں یا وہاں پہ کچھ سیاسی حل نکل آتا ہے. امریکہ یہ نہیں, امریکہ چاہتا ہے یہاں پہ آگ لگی رہے, اور اس آگ کو روکنے میں پاکستان بڑی دیر سے مدد کر رہا تھا. ہم نے کوشش کی مجاہدین سے بات کرنے کی, ہم نے کوشش کی طالبان سے بات کرنے کی. ہم نے دیکھے نا ہم کس کس سے بات کر رہے ہیں. ہم گلبدین حکمت یار کو ہم نے بلایا یہاں پہ, افغان طالبان کو ہم نے بلایا یہاں پہ, افغان گورنمنٹ کو ہم نے بلایا. بے شک ان کے جو ہے وہ وہاں پہ کچھ جو ہے وہ خنزیر ہے جو یہاں پاکستان کے خلاف بکواس کرتے رہتے ہیں, لیکن پھر بھی پاکستان تو سٹیبلٹی کی کوشش کر رہا ہے. اب
जो अगर अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी होती है तो उसका सबसे बड़ा जो वहां पर नुकसान है वो पाकिस्तान को होगा, और यही अमेरिका और इंडिया चाहते हैं। और इसी वजह से ये हालिया जो है वो कदम उठाया गया है ताकि किसी तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जा सके, ताकि किसी तरीके से अफगानिस्तान में आग लगी रहे, ताकि इनकी जो रूह है ना उसको सुकून पहुंचता रहे। ये सिर्फ और सिर्फ मामला है। बहरहाल मुझे ये लगता है कि इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा अफगानिस्तान में, अब तालिबान के कदम रुकेंगे नहीं, अब ये बढ़ते चले जा रहे हैं और ये बढ़ते चले जाएंगे अनटिल और अनलेस जो है ये काबुल के ऊपर जो है वो आके अपनी हुकूमत नहीं बना लेते। इसके अलावा ये रुकने वाले नहीं है। मुझे नहीं ये लगता कि ये रुकेंगे, और इस वक्त मुझे ऐसे कोई दूर दूर तक जो है वो सूरत हाल नजर नहीं आ रही है। आपका क्या लगता है इस बारे में? आपका क्या सजेशन? आपको पता है आपकी सजेशंस और आपकी कमेंट्स मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वो नीचे आकर मुझे जरूर बताएं आप इस बारे में क्या समझते हैं। वीडियो ज़्यादा शेयर करें और जरूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।